बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक एराब। एराब में हम क्या पढ़ेंगे जी? एराब में हम हालत रफ़ा, हालत नस्ब और हालत जर को पढ़ेंगे तफसील के साथ। अब सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि एराब क्या होता है। तो एराब असल में ये है कि किसी भी जुमले में किसी इस्म का क्या फंक्शन है। कोई भी इस्म जब किसी जुमले में आता है तो वो उस जुमले में किस हैसियत से आता है। वो फ़ाइल के तौर पे आता है, वो मफ़ऊल के तौर पे आता है, या वो फ़ाइल या मफ़ऊल के किसी रेफरेंस के तौर पे आता है, या यूं समझ लें कि ना फ़ाइल है ना मफ़ऊल है, लेकिन उसका ज़िक्र किसी ना किसी हवाले से ज़रूरी है। तो ये तीन स्टेटस हो सकते हैं किसी भी इस्म के किसी जुमले के अंदर। अगर वो फ़ाइल की हैसियत से आया है तो उसकी एराबी हालत कुछ और है, जिसको हालत रफ़ा कहते हैं। अगर वो मफ़ऊल की हैसियत से आया है तो उसकी एराबी हालत कुछ और है, उसको हालत नस्ब कहते हैं। और अगर वो इन दोनों हैसियतों के अलावा किसी और हैसियत से मौजूद है तो फिर वो हालत जर में होगा, उसकी एराबी हालत को हालत जर कहेंगे। अब बाज़ दफ़ा तो ऐसा होता है कि उसकी शक्ल भी तीनों हालतों में मुख्तलिफ होती है। जैसे आपको नज़र आ रहा है अल्लाहु, अल्लाह और अल्लाही। तो पहला जो आपको पहली एराबी हालत नज़र आ रही है वो हालत रफ़ा है। जैसे आप ये कह सकते हैं वल्लाहु खैरुर राज़िकीन। फिर दूसरे में क्या है कि अल्लाह, वो हालत नस्ब में है, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। और तीसरी जगह पर जेर के साथ है, जैसा कि लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। तो इनमें आपने देखें कि अल्लाह का जिक्र हुआ तीन मुख्तलिफ जुमलों में, तीन मुख्तलिफ आयात में या सेंटेंसेस में, और तीनों में अल्लाह ताला का जो लफ्ज़ लिखा हुआ है उसके आखिर में जो पेश ज़बर ज़ेर मुख्तलिफ है। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला का जो नाम है या अल्लाह ताला की जो ज़ात है वो जुमलों में, तीनों जुमलों में मुख्तलिफ हैसियत से आई है। कहीं फ़ाइल, कहीं मफ़ऊल और कहीं इनके अलावा। तो इसको एराब कहते हैं, किसी भी इस्म का जुमले में मुख्तलिफ हैसियतों में आना एराब से वाज़े होता है। इसमें एक बड़ी दिलचस्प बात यह है कि बाज़ दफ़ा तो आपको ज़ेर ज़बर पेश से या किसी और अलामत से पता चल जाता है कि एराबी हालत क्या है। बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि एराबी हालत तो मुख्तलिफ है, लेकिन लेकिन डिक्टेशन में वाज़े नहीं हो रही। जैसे मूसा, चाहे वो हालत रफ़ा में हो, हालत नस्ब में हो, या चाहे वो हालत जर में हो, तीनों हालतों में मूसा का लफ्ज़ मूसा के तौर पे ही लिखा जाएगा। तो इन चीज़ों को भी इंशाल्लाह ताला हम आगे देखेंगे कि कैसे कैसे हमने इन सबको अंडरस्टैंड करना है। अरबी ज़ुबान में किसी भी इस्म की तीन एराबी हालतें होती हैं, रफ़ा होती है, नस्ब होती है और जर होती है। रफ़ा आम तौर पे, हमेशा नहीं, आम तौर पे हालत रफ़ा जो होती है वो तब होती है जब सब्जेक्ट के तौर पे, फ़ाइल के तौर पे वो इस्म आता है। यहाँ पर आपको तीर के निशानात भी नज़र आएंगे। अगर एरो आपको अपवर्ड, सीधा ऊपर की तरफ कोई तीर का निशान है तो वो अलामत है हालत रफ़ा की। इस किताब की ये नोटेशन है, ज़ाहिर है कि बाकी टेक्स्ट में तो ऐसा कहीं आपने नहीं देखा। अगर कोई चीज बिल्कुल, कोई एरो नीचे की तरफ जा रहा है तो हालत नस्ब है। ऊपर की तरफ एरो, तीर का निशान ऊपर की तरफ है तो हालत रफा, नीचे की तरफ है तो हालत नस्ब, और बाएं की तरफ अगर तीर जा रहा है तो वो हालत जर होगा। इन्होंने एक जुमला लिखा हुआ है, जैद ने खालिद की मदद की। तो जैद ने खालिद की मदद की। अब यहाँ देखें, ये जो ने है ना, ये समझ लें कि अरबी में लिखेंगे तो ने की जगह जम्मा या पेश आ जाएगा, जईदू हो जाएगा। और खालिद की, जो काफ छोटी ये की है, ये जबर की जगह पर आएगा, यानी इसको रिप्लेस करेगा अरबी में जबर। और मदद की तो जाहिर है वो तो एक फेल है। अब मदद की अरबी जरा मुश्किल होती है, तो हम ये कह सकते हैं जैद ने खालिद को मारा। तो हम कह सकते हैं ज़ाराबा ज़ईदुन खालिदन। तो ज़बर और ज़ेर का फ़र्क आएगा, तो हमें हालत रफ़ा और हालत नस्ब का पता चलेगा। अभी भी आप इसको थोड़ा सा, अ, अगर वाज़े नहीं हुआ तो आगे चल के हमने मज़ीद इसको वाज़े करना है। बहरहाल इस जुमले में दो नाम हैं,
زید حالت رفع میں ہے اور خالد حالت نصب میں ہے۔ زید اس لیے حالت رفع میں ہے کہ فاعل ہے، وہ کچھ کر رہا ہے، اور خالد کے لیے وہ کیا جا رہا ہے، اور خالد حالت نصب میں ہے۔ تو یہی چیز جو میں نے آپ کے سامنے ایکسپلین کی ہے، وہ یہاں پر انہوں نے اس تھوڑی سی وضاحت میں لکھی ہوئی ہے۔ نیچے ایک جملہ آپ کو نظر آ رہا ہے، اس میں دیکھیے گا، اس میں حالت جر کو بھی بیچ میں لا کے واضح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ زید نے خالد کے بھائی کی مدد کی۔ غور سے دیکھیں، کام کرنے والا زید ہے، جس کے لیے کیا جا رہا ہے کام، وہ خالد نہیں بلکہ خالد کا بھائی ہے۔ تو زید حالت رفع میں اور خالد کا بھائی حالت نصب میں، اور خالد جو ہے وہ اپنے بھائی کا تعارف کروانے کے لیے، اس کا ریفرنس بننے کے لیے آیا ہے، تو خالد جو ہوگا وہ حالت جر میں ہوگا۔ جب ہم مضاف مضاف الیہ وغیرہ پڑھ چکے ہوں گے، مرکبات اضافی، مرکب اضافی وغیرہ پڑھیں گے، تو ہمیں یہ خالد اور اس کے بھائی کا جو معاملہ ہے وہ زیادہ حالت جر اور حالت رفع کے لحاظ سے سمجھ میں آئے گا۔ فی الحال سمپل یہ رکھیں کہ یہاں حالت رفع میں زید ہے، اس کا بھائی حالت نصب میں ہے جو کہ مفعول ہے، اور خالد جو ہے وہ اپنے بھائی کے تعارف کے طور پہ یا ریفرنس کے طور پہ آیا ہے، تو وہ حالت جر میں ہوگا۔ زید نے خالد کے بھائی کی مدد کی، یہی بات جو میں نے آپ کے سامنے دہرائی ہے، آپ کے سامنے ایکسپلین کی ہے، وہ یہاں پر اس سلائیڈ میں لکھی ہوئی ہے۔ اور یہاں پر ایروز کو دیکھ لیں، ایک ایرو، ایک تیر کا نشان اوپر کی طرف جا رہا ہے، ایک نیچے کی طرف جا رہا ہے، اور ایک لیفٹ کی طرف جا رہا ہے۔ جو لیفٹ والا ہے وہ حالت جر میں ہے، یہ بات پہلے ہوئی ہے۔ اچھا جی، اس میں دیکھیں کہ عربی زبان میں عام طور پر اسم کی اعرابی حالت میں تبدیلی کے ساتھ ہی اس کی شکل بھی بدل جاتی ہے۔ جہاں شکل بدل جاتی ہے یعنی اس کی ڈکٹیشن بدل جاتی ہے، وہاں پر ہمارے لیے ذرا آسانی رہتی ہے۔ تو یہاں سب سے جو آسان یا مشہور کیس ہے وہ یہ کیس ہے کہ فاعل کے ساتھ پیش آئے گی، ضمہ آئے گی، چاہے تنوین ہو چاہے سادہ ہو، اور مفعول زبر والا ہوگا، اور جر جو ہے وہ عام طور پہ زیر والا ہوگا۔ یہ اس کا ایک جنرل قاعدہ ہے، یا یہ کہہ لیں کہ مشہور قاعدہ ہے۔ اس سے مختلف چیزیں بھی آپ کو ملیں گی، لیکن یہ آپ ذرا سمجھ لیجئے کہ آپ نے پیش سے حالت رفع کو، زبر سے حالت نصب کو، اور زیر سے حالت جر کو، یعنی پیش سے حالت رفع، زبر سے حالت نصب، اور زیر سے حالت جر کو آپ نے پہچاننا ہے۔ اس میں ایک اور بھی بات جو بتائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ اگر فرض کریں کہ کوئی جملہ نہیں ہے اور نہ ہی کوئی بات ہو رہی ہے، سمپل ویسے وکیبلری میں اگر ذکر آ جاتا ہے خالد کا، تو آپ نے جو خالد لکھنا ہے وہ والا لکھنا ہے جو کہ حالت رفع ہے، یعنی جو ایک بالکل نیوٹرل فارم ہوتی ہے، جہاں حالت رفع جر اور نصب زیر بحث نہیں ہے، تب بھی جو سٹینڈرڈ فارم جو ہوتی ہے کسی چیز کو لکھنے والی، وہ وہی ہوتی ہے جو اس کی حالت رفع ہوتی ہے۔ اس کو زیادہ بہتر انداز میں کتاب نے لکھا ہے، کسی بھی اسم کی پہلی شکل کو حالت رفع مانا جائے گا، جبکہ حالت نصب یا جر میں لے جانے کے لیے اس میں تبدیلی کی جائے۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ آگے تھوڑا سا چلتے ہیں، اس کی ذرا مثالیں دیکھیں۔ اب مسلمن دیکھیں، اسم ہے، تو مسلمن چونکہ اسم ہے، ہم اس سے پہلے مسلمن کے ساتھ ہی پڑھتے رہے ہیں، تو وہی حالت رفع ہے، مسلمن۔ حالت نصب میں جائے گا، ڈکٹیشن اس کی کیسے بدلے گی؟ پیش کی جگہ زبر آ جائے گی اور ساتھ الف بھی آئے گا حالت نصب میں۔ اور حالت جر میں صرف کیا ہوگا کہ جو پیش تھا حالت رفع میں وہ زیر میں بدل جائے گا، مسلمن، مسلمن، مسلمن۔ کافرن کا بھی یہی معاملہ ہوگا، کافرن، کافرن، اور کافرن، کافرن کے ساتھ الف بھی لکھا ہوا ہے۔ مشرکن، مشرکن، اور مشرکن۔ اب دیکھیں آگے میں آ رہا ہوں مسلماتن کی طرف، مسلماتن۔ اب یہاں پر مسلماتن تو ہے ہی حالت رفع میں، حالت نصب میں ہوگا مسلماتن، یہاں زبر نہیں آیا، اور جر میں آئے گا مسلماتن۔ کافراتن،
काफिरतन और काफिरतिन, यहाँ भी अलिफ नहीं आया। तो इसमें आपने ये याद रखना है कि जो एंड में गोल ता तनवीन वाला होगा, ताए तानीस होगा, तो उस केस में, ताए तानीस के केस में हालत नस्ब में अलिफ का इजाफा नहीं होता। इसी तरह अगर कोई इस्म जिसके आखिर में हमजा आ जाए और उससे पहले अलिफ हो, जैसे समाउन है, वहां पर भी समाअन तो हो जाएगा लेकिन आखिर में अलिफ नहीं आएगा। ये बातें डिक्टेशन की हद तक हैं। जो कॉन्सेप्ट है इसका हालत रफा नस्ब और जर का, वो यही है कि मुख्तलिफ स्टेटस होते हैं किसी भी इस्म के, किसी जुमले में हालत रफा नस्ब और जर होती है। बाकी लिखने लिखाने का तरीका उसकी तफसीलात में है, जो कि हम इस वक्त देख रहे हैं। माउन, माअन और माइन। तो इसको मैं मुख्तसर करता हूँ, और ये देखिए, जिन इस्मा के आखिर में गोल ता हो या जिनके आखिर में हमजा और उससे पहले अलिफ हो, उनकी हालत नस्ब में अलिफ का इजाफा नहीं होगा। ये एक रूल आप याद रख लीजिए। अब देखिएगा जी, ये जो हमने पढ़े थे ये वाहिद थे, मुस्लिमुन, काफिरुन, मुस्लिमतुन। अब तस्निया की जरा बात जहन में लाइए। तस्निया क्या होता है जी? मुस्लिमानी, मुस्लिमानी, या कोई भी हो तो आखिर में आनी होगा उसके। तो आनी जो होगा उसको हमने बदल देना है हालत रफा में, अलिफ की जगह या आ जाएगा, तो मुस्लिमैनी हो जाएगा। अलिफ की जगह जब याए साकिन आएगा, या साकिन आएगा, तो मुस्लिमैनी हो जाएगा। हम आगे इसकी डिक्टेशन लिखी हुई देखेंगे तो और वाज़ेह हो जाएगा। अच्छा, ये तो हमने बनाया मुस्लिमानी से मुस्लिमैनी, और जब इसको हालत जर में लेके जाएंगे तो वो भी मुस्लिमैनी ही होगा, यानी हालत नस्ब और हालत जर एक जैसी होगी। और जब एक जैसी होगी तो हमें पहचानने के लिए कि हालत रफा है या हालत नस्ब है, डिक्टेशन को छोड़ के और पहलुओं को देखना पड़ेगा, यानी जुमले के अंदर से ही अंडरस्टैंडिंग पैदा करनी पड़ेगी, जो कि बड़े आराम से हो जाती है। कोई इसमें प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। थोड़ा सा अरबिक में एक्सपर्ट होने की ज़रूरत है, जो इंशाल्लाह हम होने जा रहे हैं। अब देखें जी इसकी मिसाल, फासिकानी, अलिफ रेड कलर में लिखा हुआ है, इसको या साकिन में बदल देंगे, तो फासिकानी, फासिकैनी, और हालत जर भी यही होगी, फासिकैनी। खाशियानी, खाशिआइनी, खाशिआइनी। और मशहूर मिसाल, मशरिकानी, मशरिकैनी, मशरिकैनी, यहाँ नहीं लिखा हुआ, तो रब्बुल मशरिकैनी व रब्बुल मगरिबैन। तो वहां पर देखें, जो आप रब्बुल मशरिकैनी में याद रखें, जो मशरिक आया है वो हालत जर में है। अब आप कहें कि आप हालत नस्ब में क्यों नहीं कह रहे? तो बात यह है कि जब हम मुरक्कब इजाफी पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि रब्बुल मशरिकैनी जो है ये एक मुरक्कब इजाफी है, और मुरक्कब इजाफी का जो दूसरा पार्ट होता है, जो बाद में बोला जाता है, वो हमेशा हालत जर में होगा। तो हम इंशाअल्लाह ताला इसको देखेंगे तो वाज़ेह होगा। मुस्लिमातानी, मुस्लिमातैनी, मुस्लिमातैनी। तो ये भी आपके पास हालत रफा नस्ब और जर आए हैं। लेकिन एक बात याद रखिए, पहले हम, इससे पहले जब वाहिद में थे, तो हम जेर जबर पेश से तब्दीली कर रहे थे। थोड़ी बहुत अलिफ की भी अमलदारी थी, अलिफ का भी अमल दखल था, लेकिन ज्यादा जोर हमारा था जेर जबर पेश पर। तो वो था एराब बिल हरकत, क्योंकि जेर जबर पेश को हरकत कहते हैं। यहां पर आप हुरूफ को बदल रहे हैं, अलिफ को या से बदल रहे हैं, तो इसको आप कहेंगे एराब बिल हर्फ। तो ये भी आगे चल के एक स्लाइड में हम इसको मजीद वाज़ेह करेंगे। तो आगे चलते हैं। जमा सालिम की बात करें, जमा सालिम याद है ना जी, मुस्लिमुन से मुस्लिमूना। तो मुस्लिमूना को जब आपने बदलना है हालत नस्ब में, तो क्या करना है? उधर अलिफ को या से बदला था, इसको यहाँ वाव को या से बदलेंगे तो मुस्लिमूना, मुस्लिमीना हो जाएगा। एक तब्दीली और भी है कि जो मीम है वो पहले पेश वाला था मुस्लिमूना में, और मुस्लिमीना में वो जेर वाला हो गया है। आम तौर पे या जो होता है ना, या
اس کی فرمائش ہوتی ہے عام طور پہ کہ مجھ سے پہلے والا، میرے سے جو پہلے آ رہا ہے، ما قبل جسے کہتے ہیں، وہ زیر والا ہو، تو یہاں ہم اس کی یہ خواہش پوری کر رہے ہیں۔ مسلمون، مسلمینا، مسلمینا، کافرونا، کافرینا، کافرینا، تو یہاں بھی آپ کیا کہہ رہے ہیں، رفع کو نصب میں اور جر میں جب بدلتے ہیں تو آپ واو کو یا سے بدلتے ہیں، اور یا سے پہلے زیر اس کو چاہیے، وہ ہم پرووائڈ کرتے ہیں۔ اور دوسری نوٹسبل بات یہ ہے کہ حالت نصب اور حالت جر ایک جیسی ہے۔ تو آگے چلتے ہیں۔ یہ ان کی جو حالت نصب اور جر ایک جیسی ہے، تو جملے میں ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ اب یہ کون سی حالت یوز ہوئی ہے؟ جی جی، یہ تو آپ کو اس نصب اور جر جو ہے یہ ایک جیسی لگ رہی ہے نا، آگے ایسے بھی کیسز آئیں گے کہ حالت رفع، حالت نصب، حالت جر تینوں کی ڈکٹیشن ایک جیسی ہوگی، لیکن پھر اس جی میں جملے کے اندر آپ اس کو، اس کے کانٹیکسٹ کو، اس کے سیاق و سباق سے پتہ چلاتے ہیں کہ یہ حالت رفع ہے، حالت نصب ہے۔ دیکھیں سلسلہ کلام میں پیچھے سے بات آ رہی ہوگی نا کہ جن چیزوں کا ذکر ہو رہا ہے اس میں فاعل کون ہے، مفعول کون ہے، اور اس کے علاوہ کون ہے۔ تو یہ بالکل اس کی مثالیں جب سامنے آئیں گی تو انشاءاللہ پتہ چل جائے گا۔ تو یہ کیسز بالکل ایگزسٹ کرتے ہیں، عربی میں ایسے کیسز ہوتے ہیں، اور کوئی بڑی مشکل بھی پیدا نہیں کرتے۔ عربی اس طرح اس کیسز کے باوجود بھی، ایسے کیسز کے باوجود بھی ایک کامیاب اور صحیح مفہوم سمجھانے والی زبان ہے۔ تو آگے چلتے جائیے اور دیکھتے جائیے اس کو، آپ بڑی وضاحت کے ساتھ اس کو، یہ اور بھی زیادہ ہائی لائٹ ہو کے آپ کے سامنے آئے گا یہ جو پرابلم ہے۔ فی الحال اس کو پرابلم کے طور پہ دیکھیے، آگے جب آپ اس کو انٹرپریٹ کریں گے تو انشاءاللہ یہ سولوشن بھی اپنے آپ کھلتا چلا جائے گا۔ جمع سالم مؤنث، اس میں دیکھیں، اس میں بھی ایک انٹرسٹنگ کیس ہے، مسلمات۔ اب اس میں حالت نصب حالت جر جیسی ہے۔ پہلے کیس میں کیا تھا، حالت نصب جیسی ہی حالت جر تھی کیونکہ زبر انوالو تھا۔ یہاں حالت نصب میں ہی ماشاءاللہ زیر آ گئی ہے، تو اس کو میں اپنے طور پہ کہہ سکتا ہوں، ویسے عام طور پہ ایسے لکھا نہیں جاتا، کہ حالت جر کی طرح کی حالت نصب ہے۔ مسلمات، مسلماتن، مسلماتن، کافراتن، کافراتن، کافراتن۔ تو یہ کون سا کیس ہے، مؤنث کی جمع، اور جمع بھی کون سی، سالم، جو سسٹمیٹیکلی بنتی ہے، جس کے لیے ہم نے کل رول پڑھا تھا۔ مسلماتن، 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 کافراتن، کافراتن، اور کافراتن۔ باقی حالت نصب اور جر کو بار بار میں ریپیٹ نہیں کرتا، وہ ایک پیٹرن کو آپ سمجھ گئے ہیں کہ پہلا لفظ جو میں بول رہا ہوں وہ کیا ہے، دوسرا کیا ہے، اور تیسرا کیا ہے۔ اعراب بالحرکت اور اعراب بالحرف کی یہ سلائیڈ ہے، وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، اس پہ مزید ٹائم میں ویسٹ نہیں کرتا۔ بہرحال اس کو آپ اپنے جب آپ ویڈیو دیکھیں گے تو اس کو سٹل کر کے اس سلائیڈ کو پڑھ سکتے ہیں۔ اب یہاں پر یہ ایک میں نے خود سے ٹیبل ڈیٹا کو اکٹھا کر کے جنریٹ کیا ہے کہ اعراب بالحرکت کب کب ہوتی ہے اور اعراب بالحرف کب کب ہوتی ہے۔ تو واحد مذکر جیسے مسلمن ہوگا تو مسلمن کی دفعہ آپ نے دیکھا تھا کہ حرکت چینج کرتے ہیں، مسلمن، مسلمن، مسلمن۔ اسی طرح سے مسلمہ تن کا بھی یہی قصہ ہے، یہ گول تھا اس رسم الخط میں اس طرح کی لکھی گئی ہے، ورنہ یہ گول تھا ہے مسلمہ تن والی۔ پھر جمع سالم مؤنث مسلماتن، تو یہاں بھی زیر زبر پیش سے ہی ہم کام چلاتے ہیں۔ اور جمع مکسر اگر ہو جیسے کتبن، تو یہ بھی اعراب بالحرکت ہوگا، حروف وہی رہیں گے، حروف وہی رہیں گے، زیر زبر پیش کو بدل کے اعرابی حالت بدلی جائے گی۔ لیکن اعراب بالحرف کہاں ہوگا، جہاں تثنیہ آ جائے گا مذکر کا، تثنیہ آ جائے گا مؤنث کا، ابھی ہم پڑھ کے آئے ہیں، اور جہاں پر جمع سالم مذکر مسلمون، جس کو بھی ہم نے مسلمین بنایا ہے، تو اس کو بھی آپ سٹل کر کے اس کو دیکھ سکتے ہیں، نوٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ چیز ہم پہلے ایکسپلین کر چکے ہیں، امید ہے کہ آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ تو تھوڑا سا آگے چلتے ہیں، یہ بھی وہی چیز ہے، اس کو ذرا زیادہ بہتر، مسلمن، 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 تو یہ کون سا ہے جی، اعراب بالحرکت۔ مسلمانی، مسلمینی، مسلمینی، یہ یہاں پر اعراب بالحرف نظر آ رہا ہے آپ کو۔ مسلمونا، مسلمینا، مسلمینا، تو یہ بھی اعراب بالحرف نظر آ رہا ہے۔ تو مذکر کے تینوں معاملات آپ نے دیکھے، واحد، تثنیہ اور جمع والے۔ مسلماتن، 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 اعراب بالحرکت۔ اور پھر
मुस्लिमतानी, मुस्लिमतैनी, मुस्लिमतैनी, ये आ गया एराब बिल हर्फ। और मुअन्नस की जो जमा है, जमा सालिम, मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन, ये भी एराब बिल हरकत है। मुझे लग रहा है कि मैं थोड़ी सी तेजी से आज चल रहा हूँ, लेकिन फिर भी जहाँ कोई कंफ्यूजन आएगी आप मुझे इंटरप्ट करके पूछ सकते हैं। और इसके अलावा मैं आपको कोई ना कोई चीज़ इसके बाद फौरन बाद ही रवाना करूँगा, जिससे आपको रिवीजन करने में आसानी हो जाएगी इंशाल्लाह ताला। एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट, वो देखिए, अभी तक आप देखते आए हैं कि कहीं पर हम कहते हैं जी कि तीनों हालतों में डिक्टेशन मुख्तलिफ है। मैं ये भी जिक्र कर चुका हूं कि तीनों हालतों में डिक्टेशन सेम रहेगी, जिसमें मैं मूसा की मिसाल देता हूं बार बार। और कई दफा ऐसा भी आपने देखा है कि पहली हालत तो मुख्तलिफ होती है, नस्ब और जर एक जैसी होती हैं। तो यहां पर आप जरा देखिए, जो तीनों हालतों में एक जैसे होते हैं, मूसा, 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 उनको कहते हैं मबनी अल्फाज, मबनी इस्म। और जो वेरिएबल होते हैं, जो तगय्युर पजीर होते हैं, उनको मोरब कहते हैं। और मोरब की आगे दो किस्में हैं कि तब्दील तो होते हैं, कई तीनों तीनों में मुख्तलिफ होते हैं, जैसे मुस्लिमुन, मुस्लिमन, मुस्लिमिन। और कई दो, यानी एक में डिग्री ऑफ फ्रीडम है 3 और एक में डिग्री ऑफ फ्रीडम है 2। तो इसको यूं समझिए, एराब को अगर देखें तो इसमें मबनी हैं जिनकी डिक्टेशन तीनों हालतों में सेम रहती है। मोरब हैं जो डिक्टेशन बदलते हैं। उनमें गैर मुनसरिफ वो हैं जिनमें नस्ब और जर एक जैसे होते हैं, रफा मुख्तलिफ होता है। और मुनसरिफ वो हैं जिनमें हालत रफा, नस्ब और जर तीनों मुख्तलिफ तरह की डिक्टेशन या इमला रखते हैं। तो मबनी और मुनसरिफ बिल्कुल ऑपोजिट हैं। ये तीनों हालतों में एक जैसा, ये तीनों हालतों में मुख्तलिफ मुनसरिफ जो है। और गैर मुनसरिफ वो है जो दो वैरायटीज पेश करता है, रफा और तरह का, और जर और नस्ब एक जैसे। फिर उसमें भी आप दो चीजें देख चुके हैं कि हालत रफा जैसी हालत जर होती है, और मुस्लिमातुन के केस में हालत जर जैसी हालत नस्ब होती है। तो ये आप देख चुके हैं, थोड़ा सा आगे जाने की इजाजत दीजिए। अच्छा जी, मुनसरिफ इस्म की बात पहले हो चुकी है, एक तरह से रिवीजन ही चल रही है। जो तीनों हालतों में मुख्तलिफ होते हैं, किताबुन, किताबन, किताबिन, ऐसे इस्म जो तीनों में मुख्तलिफ होते हैं। अरबी में तकरीबन 85% इस्म मुनसरिफ होते हैं। जो आपने पूछा कि कैसे पता चलेगा, तो पता तो चल जाएगा अगर उनकी डिक्टेशन सेम भी होगी, लेकिन वो केसेस हैं भी लिमिटेड। ज्यादातर अल्फाज या इस्म वो मसला ऑफर ही नहीं करते। तनवीन वाले तमाम जो हैं ना, वो मुनसरिफ होते हैं सिवाय जमाए सालिम मुअन्नस के, जो कि मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन, जो कि गैर मुनसरिफ था मोरब भी, लेकिन गैर मुनसरिफ था। तो ये मोरब, मुनसरिफ, मबनी एक दफ़ा दोबारा आप सुकून से देखेंगे तो रिवीजन करेंगे तो सब समझ में आ जाएगा, ज़हन नशीन भी हो जाएगा। तो कलमुन, कलमन, कलमिन, तो ये तनवीन वाले आम तौर पे मुनसरिफ होंगे, ट्रिपली वेरिएबल होंगे, यानी तीनों केसेस में मुख्तलिफ होंगे। गैर मुनसरिफ कौन से होते हैं जी? कि जो आखिरी दो हालतों में एक जैसे होते हैं, रफा से मुख्तलिफ होते हैं। रफा अलग होती है और हालत नस्ब और जर एक जैसी होती है। इसमें कहते हैं कि वो जेर कबूल नहीं करते, लेकिन यानी उसमें जो जर होता है वो जेर कबूल नहीं करता। लेकिन इन्होंने शायद वो वजाहत करना भूल गए हैं कि एक केस ऐसा भी आता है जिसमें रफा जो है वो सबर कबूल नहीं करता, मुस्लिमातिन वाले केस में। तो गौर से देखिएगा बाद में। गैर मुनसरिफ की इकसाम, आदमु, आदमा, आदमा, तो नस्ब और जर एक जैसे हैं। इब्राहिमु, इब्राहिमा, इब्राहिमा, इस्माइलु, इस्माइला, इस्माइला। आगे चलिए जी, तो ये मिसालें हैं गैर मुनसरिफ की। गैर मुनसरिफ में दो अल्फाज है ना, गैर और मुनसरिफ, तो इसमें भी दो वेराइटीज हैं, आदम यानी रफा एक जैसा, और नस्ब और जर एक जैसा, टू वेराइटीज। कुछ इसमें अलम मुनसरिफ भी होते हैं। अच्छा, इन्होंने एक चीज और बता रहे थे, अक्सर इसमें अलम यानी जाती नाम
یعنی پراپر ناؤن، اس میں معرفہ اکثر جو ہوتے ہیں وہ غیر منصرف ہوتے ہیں، غیر منصرف دو ویرائٹیز پیش کرنے والے، لیکن کچھ منصرف بھی ہوتے ہیں، نوہن، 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 لوتن، لوتن، لوتن۔ اس میں تفضیل یعنی افعالو کے وزن پر آنے والے اسم بھی غیر منصرف ہوتے ہیں۔ افعالو، اس میں تفضیل ہم نے پڑھنا ہے جی، پریشانی کی بات نہیں ہے۔ تفضیل جو ہوتا ہے نا، جیسے گڈ، بیٹر، بیسٹ، سپرلیٹو ڈگری اور وہ ایک کمپیریٹیو ڈگری، تو وہ ہم یہاں پر جو ایک چیز دوسرے سے بہتر آتی ہے، جیسے بڑے کو کبیر کہتے ہیں، زیادہ بڑے کو اکبر کہتے ہیں، تو وہ افعلو، اکبرو اس وزن پہ آتے ہیں، تو یہ بھی ہوتے ہیں غیر منصرف۔ اکبرو، اکبرا، اکبرا، اصغرو، اصغرا، اصغرا۔ بعض اسماء کی یہاں پہ جو ورڈ، جی سوال، یہاں پہ جو پچھلی سلائڈ پہ جو یہ افعالو کے وزن پر، یہ سر وزن سے کیا ہاں مراد ہے یہاں وزن دیکھیں نا، پہ؟ افعلو، اکبرو، اصغرو، بالکل وہی پیٹرن، زبر پھر جزم پھر زبر پھر پیش، جیسے افعلو پہ ہے اتنے ہی الفاظ ہیں، چار حروف، اچھا، مطلب الفاظ نہیں حروف، چار حروف ہیں اور اوپر حرکات سیم ہیں۔ اکبرو میں بھی ایسا ہے، اصغرو میں بھی ایسا ہے، تو سیم پیٹرن چلتا آ رہا ہے، اس کو ہم وزن کہتے ہیں۔ اکبرو، اصغرو، احسنو، اصدقو، تو یہ جو پیٹرن ہے یعنی افعالو کے وزن پر آنے والے بھی غیر منصرف ہوتے ہیں۔ بعض اسم ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی جمع مکسر بھی غیر منصرف ہوتی ہے، نبی، انبیاء، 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 اغنیاء، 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 تو اس طرح سے بھی آپ اس کے یہ مثالیں اور بھی ہیں، میں نے ٹیبل میں سے کچھ چیزیں کاپی کی ہیں بک میں، اور ورنہ یہ ٹیبلز کافی لمبے ہیں، اچھی خاصی ویکیبلری آپ کو ملے گی۔ اس کے علاوہ چند ایک دو سلائیڈز رہ گئی ہیں۔ غیر منصرف اسماء، جمع مکسر اور افعلو کے وزن پر آنے والے اسماء جب ال داخل ہو جاتا ہے، دیکھیں فقراء اگر ہو، لیکن اگر فقراء اگر ہوگا تو وہ ہوگا غیر منصرف، لیکن اگر وہ الفقراء ہو جائے گا تو وہ منصرف ہو جائے گا، تینوں حالتوں کو اڈاپٹ کرے گا، الفقراء، الفقراء اور الفقرائی۔ اگر یہ ال نہ ہوتا تو نصب اور جر ایک جیسے ہوتے، المساکین، المساکینہ اور المساکینی بھی اسی کیٹیگری میں آتا ہے، یعنی ال کے لگنے سے یہ منصرف ہو گئے، ورنہ ال کے بغیر یہ غیر منصرف تھے۔ اور مبنی، یہ آخری سلائیڈ ہے میرے خیال میں، مبنی جو اسم ہیں ان کی مثالیں موسیٰ، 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 عیسیٰ، اسی طرح سے ہیں یحییٰ اور کبرا۔ تو یہ تھا جی، یہ بظاہر آپ کو ذرا لگتا ہوگا کہ بہت کچھ یاد کرنا پڑے گا، لیکن اتنا مشکل نہیں ہے، جب ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کو سمجھیں گے اور اس کو پریکٹس میں لائیں گے تو یہ چیزیں آپ کے ذہن میں آ جائیں گی۔ ادروائز جو سمجھنے کی چیز وہ یہ ہے کہ رفع، نصب اور جر کے کیا مقصد ہے، یہ کسی اسم کا فنکشن بتاتے ہیں کہ جملے میں کیا ہوتا ہے، اور اس فنکشن کو انشاءاللہ ہم مزید آگے تفصیل سے پڑھتے جائیں گے۔ فی الحال ایک فنکشن ہم نے واضح طور پہ دیکھا ہے، فائل اور مفعول اور ریفرنس والا۔ تو جزاک اللہ جی، تھینک یو ویری مچ۔ کوئی سوال ہے تو بتا دیجیے۔